मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे बहुत ही मुअज़्ज़ज़ उस्ताज़ कराम, खुसूसन सर अली शहबाज साहिब और मेरे लर्न रेपर्टरी ग्रुप के साथियों, अस्सलामु अलैकुम। मैं हूँ डॉक्टर फहमीदा मुबश्शिर और बात करते हैं आज की रूब्रिक मोनोमीनिया की। इस रूब्रिक को हम यूँ समझते हैं कि मोनो मीन्स गैर। Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. बात करते हैं आज की रूब्रिक मोनोमीनिया की। इस रूब्रिक को हम यूँ समझते हैं कि मोनो मीन्स गैर मुतमईन, गैर तसल्ली बख्श, ज़हनी हालत का नॉर्मल ना होना, और मीनिया मतलब माइंड इलनेस, माइंड डिल्यूजन, ज़हनी बीमारी, ज़हनी एबनॉर्मेलिटी या जुनून या तोहम वगैरह का गलबा। हम मजमूई तौर पर इस रूब्रिक की तारीफ़ यूँ करेंगे कि इस हालत में मरीज़ के ज़हन, इसके दिमाग पर कोई एक बात, कोई वहम, कोई अंदेशा, कोई डर या खौफ ऐसा तारी हो जाता है कि फिर इसी के बारे में वो हर वक्त सोचता रहता है। या दूसरे लफ्ज़ों में मरीज़ के दिमाग पर किसी भी बात का कोई डर या वहम या कोई अंदेशा, फ़िक्र, तशवीश ऐसी तारी हो जाती है कि फिर मरीज़ माइंड इलनेस का शिकार होकर इन्हीं ख़यालात में खोया हुआ मिलता है और फिर इसी ज़हनी जुनून में, इसी खपतीपन में वो मुख्तलिफ़ दिमागी और असाबी तकालीफ के साथ साथ जिस्मानी तकालीफ में भी मुब्तला हो जाता है। इसके क्रॉस रेफरेंसेस में हैं ऑटिज़म, इंसैनिटी, पागलपन, खपती होना, पर्टिनासिटी, सरकशी, ज़िद्दीपन, थॉट, प्रिसेंस्टेंट यानी ख्यालात में इस्तकामत का ना होना। इस रूब्रिक यानी मोनोमीनिया की मदरजा झैल अहम रेमेडीज़ हैं एब्सिंथियम, एलोस, एग्नेशिया, सलेशिया, स्ट्रामोनियम, थूजा वगैरह। अब हम इस रूब्रिक के अंडर एग्नेशिया पर बात करेंगे। तो साथियों, एग्नेशिया खुसूसन ख़वातीन की दवा कही जाती है और ऐसी ख़वातीन जो बहुत हसास, ज़कीउल हिस्स, जल्द जोश में आने वाली, जज्बाती, ज़हीन व फ़हीम, काम काज में फुर्तीली होती हैं। ऐसी ख़वातीन की ज़हनी और जिस्मानी हालतें बहुत तेज़ी से तब्दील होती हैं। नाजुक मिजाज, नाजुक बदन, खुश सलीका और आला तालीम याफ्ता असबी शिकायतों के साथ साथ ये मरीज़ा पूरी तरह इस रूब्रिक यानी मोनोमीनिया के अंडर आती है। इनमें ऐसी ख़वातीन में डर या गम, सदमे या बेइज्जती या मोहब्बत में नाकामी की वजह से ज़हनी बेख्वाबी, तशवीश, वहम, गैर यकीनी किसी कैफियत, कुड़हन, अफसुर्दगी, हर वक्त इसी गम में रोते रहना, खुसूसन आहें और सिसकियाँ ले लेकर रोना, नाउमीदी की सी कैफियत पाई जाती है। मदरजा वाला ज़हनी और जज्बाती कैफियत जब इस पर तारी रहती हैं तो फिर इसकी जिस्मानी हालत में बड़ी तेज़ी से तब्दीली आती है। फिर इसमें तशन्नुजी और हिस्ट्रियाई तकालीफ रूनुमा हो जाती हैं। ऐसे इंसान जो दिमागी तौर पर देर तक किसी गम या परेशानी में मुब्तला रहते हैं और जिस्मानी तौर पर वो कमज़ोर और नहीफ हो जाते हैं तो फिर ये बेहद तुनक मिजाज, चिड़चिड़े, बेसब्रे, तन्हाई पसंद, गैर मुस्तकिल इरादा व मिजाज और बहुत जज्बाती इतने कि जल्द ही इनके जज्बात भड़क उठे, खुसूसन गुस्से के, और फिर इनमें ज़ूद रंज होना और कुड़ना भी पाया जाता है। तो ऐसे अफराद भी मोनोमीनिया के अंडर आते हैं। मसलन एक असबी मिजाज वाली एग्नेशिया की मरीज़
کسی غلط شخص سے پیار کر بیٹھتی ہے۔ اب اس کی محبت کے جواب میں حوصلہ افزا محبت کا جواب نہیں اسے ملتا۔ اب یہ غم اس کے دماغ میں بیٹھ جاتا ہے کہ میں نے غلط آدمی سے پیار کیوں کیا، اس نے مجھے چیٹ کیا۔ وہ بار بار رہ رہ کر روتی ہے، اسی غم میں کڑتی ہے، پریشان ہوتی ہے اور آہیں اور سسکیاں بھرتی رہتی ہے۔ اب یہی مسلسل غم، تشویش اور کڑھن اسے پریشان کرتی رہتی ہے، جس کی وجہ سے وہ اس ذہنی اور اعصابی حالت کی وجہ سے وہ مختلف جسمانی کیفیتوں کا شکار بھی ملتی ہے یا ہو جاتی ہے۔ اب اگر ایسی کنڈیشن میں ایسی مریضہ کو اگنیشیا کی ڈوز دے دی جائے تو یہ اس کی تمام دماغی اور جسمانی حالتوں کو درست کر دے گی۔ معزز ساتھیوں، اب بات کرتے ہیں مونومینیا کے انڈر سلیشیا کی۔ تو سلیشیا کے مریض میں حرارت عزیزی کی چونکہ کمی ہوتی ہے، اس لیے یہ مریض بھی پوری طرح اس روبرک کے انڈر آتا ہے۔ ہمیشہ سے سردی محسوس کرنے والا، عصبی مزاج، چڑچڑا، عموماً خنازیری اور دموی مزاج کا حامل، خوبصورت پیلا اور سفید چہرہ لیے ہوئے، کمزور اور ڈھیلے عضلات کا مالک ہوتا ہے۔ ان میں شدید اعصابی کمزوری، ذکاوت حس، جسمانی سستی کے ساتھ ساتھ ذہنی بے قراری بھی ملتی ہے۔ نازک طبع، کمزور و بزدل، بے چین، بے قرار رہنے والا سلیشیا کا مریض بیرونی حالات اور ماحول کو جلد اس کا اثر قبول کرتا ہے۔ مونومینیا کے انڈر آنے والا سلیشیا کا یہ مریض خود سر، بے عمل ہوتا ہے، ہر وقت خیالات میں اتنا ڈوبا ہوا کہ کسی ایک ہی خیال کے تانے بانے میں الجھا رہے اور سوئیوں کے بارے میں ہی سوچتا رہتا ہے۔ اس وقت یہ دماغی طور پر کمزور، پریشان، خوف زدہ، تنہائی پسند، خود اعتمادی سے محروم، دوسروں کی بات پر سر جھکا دینے والا ہوتا ہے۔ مثلاً ایک ایسا نوجوان جو برسوں تک مطالعہ کرتا رہتا ہے، بہت محنت کرتا رہتا ہے اور اپنا مطالعہ اس کا ختم ہونے کے قریب ہے، یعنی اس کے امتحان نزدیک ہیں، لیکن اب اس میں امتحان کا خوف آ جاتا ہے۔ وہ ڈرتا ہے اور پریشان رہتا ہے کہ میں امتحان میں کامیاب ہو سکوں گا کہ نہیں۔ اب کیا ہوتا ہے، اسی ڈر اور وہم میں اس کا دماغ ہر وقت انہی خیالات میں الجھا رہتا ہے، امتحان کا ہی خوف اس پہ اور تشویش طاری رہتی ہے۔ اسی حالت میں اس میں ذہنی طور پر امتحان کا خوف، تھکاوٹ، بے چینی، تشویش و فکر، اندیشہ، اس کے ساتھ ساتھ جسمانی کمزوری اور بیماری بھی غلبہ اس پر کرنا شروع کر دیتی ہے۔ اب یہ تنہائی پسند، شرمیلا، چڑچڑا، بد مزاج ہو جاتا ہے۔ سستی کا شکار ایسا ہوتا ہے کہ ہر کام سے کتراتا ہے اور خود اعتمادی سے محروم یہ طالب علم اب بزدل اور جسمانی کمزوری کا شکار ہو کر رہ جاتا ہے۔ شکریہ۔ Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update from Tips Official.